अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक कहानियाँ। मैं अपने चैनल पर अपने सब लिसनर्स को वेलकम कहती हूँ। लिसनर्स मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को मेरे चैनल की खौफनाक कहानियाँ कैसी लगती हैं। व्यूअर्स, बढ़ते हैं आज की खौफनाक कहानी की तरफ जो हमारे साथ आसिया ने शेयर की है। आसिया कोट सईदा में रहती हैं और वो बताती हैं कि उनके घर की बैक साइड पर एक स्कूल था। गर्मी की छुट्टियां होने की वजह से अब वो स्कूल बंद था। आसिया बताती हैं कि एक दिन वो दोपहर के टाइम अपने घर के ऊपर वाले कमरे में बैठी हुई थी। दोपहर का टाइम था। अचानक से आसिया कहती है कि मैंने विंडो खोली और मैं स्कूल में देखने लग गई। उनकी छत के ऊपर जो रूम था वहाँ से स्कूल बिल्कुल साफ नज़र आता था। छुट्टियों की वजह से स्कूल काफ़ी अरसे से बंद था। आसिया कहती है कि जब मैं विंडो खोल के स्कूल की तरफ देख रही थी तो मैंने अचानक से क्या देखा कि वहाँ पर एक बच्ची खेल रही थी अकेली। वो बड़ी हैरान हुई कि बंद स्कूल में कोई बच्ची कैसे खेल सकती है। वो उसको गौर से देखने लगी। अभी वो देख ही रही थी, वो कभी भागकर इस तरफ जाती थी, कभी भागकर इस तरफ जाती थी। वो बहुत हैरान हो रही थी कि ये बच्ची कौन है। वो उसको हैरानगी से देखने लग गई। उसको बहुत तजस्सुस हो रहा था कि वो बच्ची कौन है। अचानक से आसिया क्या देखती है कि वो बच्ची खेलती खेलती खड़ी हो गई और मुड़कर आसिया की तरफ देखने लग गई। आसिया बहुत ही डर गई कि मैंने तो इसको बुलाया भी नहीं, फिर ये बच्ची मेरी तरफ कैसे देख सकती है। वो जैसे ही उसकी तरफ खड़ी होकर देखने लगी, गौर से उसको देखने लग गई और बहुत ही खौफनाक अंदाज में हंसने लग गई। आसिया डर गई और एकदम से विंडो बंद करके पीछे हो गई। जैसे ही उसने दोबारा से विंडो खोली तो वो क्या देखती है, अब वहाँ बच्ची तो नहीं थी, एक काले रंग की बहुत ही खौफनाक बिल्ली बैठी हुई थी। अब वो और भी ज़्यादा डर गई कि पहले तो यहाँ पर बच्ची थी, अब बिल्ली कैसे आ गई। वो फ़ौरन से नीचे आई और अपने आप में ही कुछ बातें सोचने लग गई। बहुत डरी हुई थी। उसकी अम्मी पूछने लग गई कि क्या बात है, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो। उसने कहा कि अम्मी, ऐसे मैंने जब अपने रूम की विंडो खोल के देखा, स्कूल बंद था, तो वहाँ पर एक बच्ची खेल रही थी। मैंने उसको बुलाया भी नहीं और वो खड़ी होकर मेरी तरफ देखने लग गई और मैं डर के पीछे हो गई। जब मैंने दोबारा थोड़ी सी विंडो खोल के देखना चाहा तो अब बच्ची की जगह पर वहाँ पर एक बिल्ली बैठी हुई थी जो बहुत ही काले रंग की और बहुत ही खौफनाक बिल्ली थी। वो भी मेरी तरफ ही देख रही थी। मैं तो उसको देखकर डर गई और नीचे आ गई। उसकी अम्मी ने कहा कि बहुत अच्छा किया जो तुम नीचे आ गई हो, अब जाकर वहाँ से देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे मौसम में बहुत सी खौफनाक चीज़ें खालीपन जगहों पर चली जाया करती हैं। खौफनाक चीज़ों से मुराद उसकी अम्मी की गैर मरी मखलूक थी। वैसे भी उस स्कूल में सबको ही पता था कि जन्नात का बसेरा था। अक्सर बच्चियाँ डर जाया करती थीं, उनको कोई ना कोई खौफनाक साए नज़र आया करते थे। आसिया बहुत ही डरी हुई थी, लेकिन शाम हो गई, उसके जहन से वो बात हट गई। जब वो रात को सहन में अपने घर वालों के साथ सो रही थी तो अचानक से उसकी आंख खुली तो उसने अपने सहन की दीवार पर उसी बिल्ली को बैठे देखा। वो इतना डर गई कि उसने चीख मार दी। उसके सब घर वाले जाके और उन्होंने पूछा कि क्या हुआ है, तो तब आसिया ने इशारा करके कहा कि मैंने अभी उस दीवार पर एक बहुत ही खौफनाक काले रंग की बिल्ली देखी है जिसकी आंखें बहुत ज़्यादा चमक रही थीं। सबने लाइट्स ऑन की तो वहाँ पर कोई चीज़ भी नहीं थी। आयतुल कुर्सी पढ़कर उसको दम किया गया और वो सारी रात डरती रही। आहिस्ता आहिस्ता उसके कान में बिल्ली की आवाज़ें आती थी मगर वो आंखें नहीं खुलती थी। फजर की अज़ानें होने लग गई। वो सारी रात डरती रही। सुबह उठ के नमाज़ पढ़ी, अल्लाह से दुआ मांगी, फिर भी वो बहुत खौफज़दा थी। अब आसिया को हर टाइम वो बिल्ली कहीं ना कहीं नज़र आती थी। कभी वो किचन में काम कर रही होती थी तो उसको ऐसा लगता था उसके पीछे से कोई बिल्ली गुजर के गई है। जब वो मुड़ के देखती थी तो कोई चीज़ नहीं होती थी। कभी अपने कमरे में बैठी होती थी तो उसको
باہر سے بلی کے بولنے کی آواز آتی تھی، وہ اسے بھاگ کر جا کے دیکھتی تھی تو کوئی چیز نہیں ہوتی تھی۔ ایک دن شام کا ٹائم تھا، آسیہ اپنی امی کے ساتھ کمرے میں بیٹھ کر باتیں کر رہی تھی۔ اچانک سے اس کی نظر پڑی تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ دروازے سے جھانک کر اس کو بلی دیکھ رہی ہے، وہی کالی بلی۔ وہ پھر چیخنے لگ گئی، اتنا چیخی اتنا ڈری کہ وہ بے ہوش ہو گئی۔ اب اس کے گھر والے بہت پریشان ہو گئے تھے کہ روز بروز اس کی حالت بگڑتی جا رہی ہے۔ وہ گاؤں کے ایک مولوی صاحب کے پاس اس کو لے کر گئے، ان کو ساری بات بتائی۔ مولوی صاحب نے ان کو بتایا کہ وہ جنات کے بچے تھے، بچی تھی جس کو یہ دیکھ رہی تھی۔ اس نے ان کو اپنی طرف متوجہ کیا، اسی لیے وہ بلی کا روپ لے کر اس کی طرف آتے ہیں۔ وہ بہت ڈر گئی تھی۔ مولوی صاحب نے اس کو دم کیا، اس کو تعویذ دیا کہ تم یہ گلے میں پہن لو۔ پھر مولوی صاحب ان کے گھر آئے، مولوی صاحب نے ان کے گھر میں حصار باندھا، دم درود کیا اور اس جنات کو کہا کہ دوبارہ اس گھر میں نہ آئے، مگر وہ جنات کہتے تھے کہ ہم پھر بھی آئیں گے۔ اب وہ آسیہ کے گھر والے اور آسیہ بہت زیادہ ڈر گئے تھے۔ پھر مولوی صاحب نے ان کے گھر میں تعویذ وغیرہ لگائے، جس کے بعد سے وہ خوفناک بلی پھر ان کے گھر نہیں آئی، نہ ہی کبھی آسیہ نے جا کر اس ونڈو سے دوبارہ اسکول کو دیکھا۔ آسیہ بتاتی ہیں کہ آج بھی جب کبھی وہ کسی اور بلی کو بھی دیکھتی ہے تو ڈر جاتی ہے۔ یہ تھی آسیہ کی زندگی کی خوفناک کہانی۔ ویئرس، کبھی بھی کسی بھی ویران جگہ پر اگر ہم کسی بھی عجیب جانور کو کچھ بھی عجیب کرتا دیکھیں تو ہمیں پیچھے ہٹ جانا چاہیے، کبھی بھی اس پر غور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہم انسان نہیں جانتے کہ وہ جانور ہے یا کوئی اور چیز۔ جتنا ہو سکے ہمیں ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اب میں ایک اور سٹوری آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ یہ بھی میری ایک فرینڈ ہے، وہ بتاتی ہے ان کے ابو ایک دفعہ رات کو اپنی جاب سے واپس آ رہے تھے کہ ان کا گھر آنے کا جو راستہ تھا وہ بالکل سنسان علاقہ تھا۔ وہاں پر ایک بہت ہی پرانا ہاسپٹل تھا جو کسی دور میں ورکنگ میں تھا، اب وہ ختم ہو چکا تھا اور بند تھا، کسی استعمال میں بھی نہیں تھا۔ محلے کے لوگ اکثر شکایتیں کرتے تھے کہ وہاں سے بہت خوفناک رات کو چیخنے کی آوازیں آتی ہیں، طرح طرح کے سائے نظر آتے ہیں، اسی لیے وہاں پر کوئی جاتا نہیں تھا۔ جب اس کے ابو وہاں سے گزر رہے تھے تو وہاں پر ایک بوڑھی عورت کھڑی تھی، وہ ان کو اشارہ کر کے روکنے لگی۔ اس کے ابو بائک پر تھے تو وہ ان کو کہتی ہے کہ بیٹا میں نے تھوڑا سا آگے جانا ہے، میرے سے چلا نہیں جا رہا تو تم مجھے چھوڑ آؤ۔ انہوں نے کہا اتنی رات کا ٹائم ہے، آپ کون ہیں اور آپ کو کدھر جانا ہے؟ تو وہ کہنے لگیں کہ میں ابھی گاؤں سے آئی ہوں، میں نے فلاں جگہ پر جانا ہے، مجھے راستے کا نہیں پتہ، مجھے تھوڑا سا آگے چھوڑ دو، میں چلی جاؤں گی۔ اس کے ابو نے کہا ٹھیک ہے آپ پیچھے بیٹھ جائیں۔ اس کے ابو نے ان کو پیچھے بٹھا لیا کہ بوڑھی عورت ہے تو میں ان کو چھوڑ دیتا ہوں۔ سردیاں تھیں، تھوڑا ہی بائک ابھی دور ہی کیا تھا تو بائک بہت بھاری ہو گیا اور اس کے ابو کو ایسے لگا جیسے پیچھے سے کوئی کچھ چبا کر کھا رہا ہے۔ وہ بڑے حیران ہوئے کہ بوڑھی سی مائی ہے تو یہ چبا کر کھانے کی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں۔ اس کے ابو نے جیسے ہی بائک کو روکا، پیچھے پلٹ کے دیکھا، وہ ایک خوفناک شکل کی عورت تھی جو کہ کچا گوشت چبا کر کھا رہی تھی۔ اس کے خون سے دانت بھرے ہوئے تھے، ہاتھ بھرے ہوئے تھے۔ اس کے ابو بہت زیادہ ڈرے، انہوں نے دھکا مار کے اس کو نیچے پھینکا اور آیت الکرسی پڑھتے ہوئے تیز بائک چلا کر وہاں سے چلے گئے۔ پیچھے سے ایک بہت ہی خوفناک آواز آئی کہکے کی اور وہ چیز غائب ہو گئی۔ اس کے ابو گھر آ گئے، بہت ڈرے ہوئے تھے، انہیں بہت سا بخار ہو گیا، وہ 3-4 دن بیمار رہے اور پھر کبھی بھی وہ لیٹ نائٹ وہاں سے نہیں گزرتے تھے۔ یہ تھی آج کی خوفناک کہانیاں۔ میں اپنے سب لسنر سے کہوں گی میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، کومنٹ کریں اور مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو میرے چینل کی خوفناک کہانیاں کیسی لگتی ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ پھر کسی خوفناک کہانی کے ساتھ آؤں گی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔